बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साफ़ी पेंसिल के साथ मैं हूं ज़ुल्करनैन शेख। मलिक रियाज का नाम गूंज रहा है हर तरफ के। अब उनके खिलाफ नैब ने कहानी शुरू कर दी है। मलिक रियाज के खिलाफ नैब की ये कहानी कहां पहुंचेगी ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन कुछ थोड़ी सी अगर आप इजाज़त दे तो मैं आपको मलिक रियाज की इस कामयाबी की थोड़ी सी स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। मलिक रियाज सियालकोट के अंदर पैदा हुए और 1956 में सियालकोट में जब पैदा हुए तो बिल्कुल बचपन में उनके वालिद साहब जो है वो इंतकाल कर गए और उनके जो सौतेले वालिद हैं मलिक आशिक, उनका काम जो है वो ठेकेदारी का था। मलिक रियाज साहब मैट्रिक एक दफ़ा फेल हुए, उन्होंने दोबारा मैट्रिक की और बहुत कम नंबरों से पास हुए, लेकिन उनको आगे पढ़ने नहीं दिया गया और वो वालिद के साथ उस बिज़नेस में लग गए, लेकिन वो बिज़नेस फ्लॉप हो गया। और मलिक रियाज को एक टाइम था कि उन्हें बतौर चाय देने वाला, अब टी बॉय कहें चाय बॉय कहें, उनको एक शख्स मलिक यूनुस जो कि बड़े मशहूर थे 70-80 की दहाई में, जेल रोड पर उनका घर था, वो भी ठेकेदार थे, उनके घर ये चाय देने का काम करते थे। लेकिन मलिक रियाज ने बहुत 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 तेज़ तरक्की की, और तरक्की की वजह क्या थी कि उन्होंने सबसे पहले एक कंपनी बनाई जिस कंपनी का नाम हुसैन ग्लोबल था। और हुसैन ग्लोबल के तहत उन्होंने 1980 में पाकिस्तान बैरिया के साथ मिलकर एक बैरिया फाउंडेशन बनाई, जिसमें यह था कि वो घर बनाएंगे कराची के अंदर, और कराची में वो बनाए हुए घर बैरिया के जो मुलाजमीन हैं उनको मिलेंगे। अब ये बैरिया टाउन जब उनको नाम मिला तो उन्होंने उसको इस्तेमाल किया अपने और प्रोजेक्ट्स में, और 1983 में उन्होंने बैरिया टाउन के नाम से और प्रोजेक्ट शुरू कर दिए। अब इस बात को लेकर बैरिया जो थी उन्होंने एक केस किया, और 1995-96 में जब मलिक रियाज जो है बैरिया टाउन रावलपिंडी बना रहे थे तो उस वक्त उनके खिलाफ एक केस भी हुआ और उनके हक में फैसला आया। उससे पहले उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म मलिक महराज खालिद से जो है इजाज़त ले ली थी कि वो बैरिया टाउन का नाम इस्तेमाल करें। रावलपिंडी का बैरिया टाउन एक ऐसा बैरिया टाउन बना जिसने मलिक रियाज को कामयाबी और एक ऐसा टाइकून बनाया जिसके बारे में ये बात सामने आई कि मलिक रियाज के साथ अगर कोई भी बैरिया टाउन में इन्वेस्टमेंट करेगा तो उसकी इन्वेस्टमेंट नहीं डूबेगी, और लोग लाइनों में करोड़ों रुपए लेकर उनके साथ इन्वेस्टमेंट करने को तैयार थे। अब ये तो मैं, उसके बाद उन्होंने बैरिया टाउन लाहौर, कराची, इशावर तक बना लिया, और क्या प्रोजेक्ट थे, एशिया के सबसे बड़ी उन्होंने हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई। इस वक्त एक अंदाजे के मुताबिक मलिक रियाज की एसेट्स जो हैं वो 3000 अरब रुपए के हैं। जी हाँ, 3000 अरब रुपए के उनके एसेट हैं, और उनके कई इंटरव्यूज, फाइलों को पहिए कैसे लगाते हैं, ब्ला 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 ब्ला, ये कहानी ज़रूर थी। मलिक रियाज के अंदर बहुत बड़ी क्वालिटी जो थी वो ये है कि 96 में वो जब पूरे पाकिस्तान में मशहूर हुए, ये वो दौर था जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पाकिस्तान के अंदर हुकूमत थी, और उनकी दोस्ती यारी जो है मलिक रियाज साहब की आसिफ जरदारी से थी। मलिक रियाज वो वाहिद शख्सियत हैं जो तीनों पॉलिटिकल धड़े, यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी की सरबराही में कह दें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज यानी कि मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ कह दें, और इमरान खान तक के घर में उनको बग़ैर किसी रोक टोक के वो आते जाते थे और उनके साथ उनके ताल्लुकात थे। कहानी यहीं नहीं ख़त्म होती। आप कोई हुक्मरान ले लें, बेनज़ीर भुट्टो आई, नवाज शरीफ आया, सदर परवेज़ मुशर्रफ आया, उसके बाद पीपल पार्टी की गवर्नमेंट आई, नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आई 2013 में, और फिर इमरान खान आया। हर एक गवर्नमेंट के साथ मलिक रियाज के ताल्लुकात बड़े मिसाली रहे हैं, और सिर्फ यहाँ तक नहीं बल्कि वो इस्टेब्लिशमेंट के हमेशा पैगाम बड़े काबिले एतमाद भरोसा वाले पैगाम रसा रहे हैं, और उन पर बड़ा, और आप ये भी देख लीजिएगा, अब मैं अगर लफ्ज़ कह जाऊँ तो कोई अगर माइंड कर जाए तो मैं माज़रत चाहता हूँ कि कितने रिटायर्ड जनरल, एडमिरल और एयर मार्शल जो हैं वो मलिक रियाज के पास रोज़गार या मजदूरी या मुलाजमत करते रहे हैं, ये भी एक रिकॉर्ड है। मलिक रियाज के पास कौन सी गिद्दड़ सिंगी थी, ये आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं उस गिद्दड़ सिंगी का, कि पाकिस्तान के अंदर कोई एक अशराफिया का साइड ऐसी नहीं थी जो मलिक रियाज के साथ अपनी दोस्ती ताल्लुक या उसकी बात ना मानती। और फिर उनके बारे में ये भी कहा गया कि उनके, वो खुद भी कहते हैं, उनके पास बड़े बड़ों का कच्चा चट्ठा है, उनके पास पता नहीं क्या क्या सबूत है, क्या वीडियोज़ हैं, किसने उनसे क्या खाया। उनके अंदर जो सबसे बड़ी क्वालिटी है वो सामने वाले का मुंह देख के समझ जाते थे कि इसको किस लेवल पर क्या खिलाना चाहिए। आपको याद होगा इफ्तिखार चौधरी पाकिस्तान के चीफ जस्टिस रहे हैं और बड़े धड़ल्ले वाले पाटे खान किस्म के चीफ जस्टिस थे। उनके बेटे अरसलान इफ्तिखार के भी हवाले से मलिक रियाज ने बहुत कुछ किया। आप मलिक रियाज को पाकिस्तान का, मैं कह रहा हूँ, एक ऐसी शख्सियत कहें जिसकी मिसाल नहीं मिलती कि वो हर किसी के साथ, हर गवर्नमेंट के साथ, हर इस्टेब्लिशमेंट के साथ, हर जुडिशरी के साथ बिल्कुल सेट थे। अब ये जो नैब का केस बना है, कहानी अब यहाँ पे आती है, और उन्होंने उस पर बयान भी दिया है कि जी मुझे तो 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर वो कहा जा रहा था कि मैं गवाही दूँ, और मैंने गवाही नहीं दी, और नैब ने अब यहाँ तक अच्छा, उन पर केस कोई आज नहीं हुए, उन पर केस तो 96 से होते आ रहे हैं,
لیکن کسی بھی نیب کے ریفرنس سینس میں یہ نہ تو کوئی فیصلہ ہوا، نہ کوئی کیسز، یا تو وہ کیسز پینڈنگ ہیں یا ان کے فیصلے ملک ریاض کے حق میں ہوئے ہیں، یہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب جو ببکے مار رہے ہیں، اچھا میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان صاحب کے حوالے سے جو اب سزا ہو گئی ہے، اس میں چلیں ان کی انوالومنٹ آئی ہے۔ دوسری اگر آپ طرف دیکھیں تو عمران خان کو بنانے میں، اگر جو 2018 کے الیکشن کے بعد آزاد امیدواروں کو ایم این ایز کو اٹھا کر جو جہاز دھڑا دھڑ سپلائی کر رہے تھے، 2 جہاز تھے 2 لوگوں کے، ایک جہانگیر ترین کا تھا، ایک ملک ریاض کا تھا۔ ملک ریاض ویسے تو بڑے سادہ طبیعت انسان بتائے جاتے ہیں کہ گھر میں دھوتی کرتا پہنتے ہیں، لیکن وہ کراچی سے لاہور بھی آئے تو چارٹرڈ طیارے سے آتے ہیں، کسی ڈومیسٹک یا کسی کمرشل فلائٹ سے نہیں آتے۔ سو پیسہ تو ان کے پاس 3000 ارب روپے کا ہے۔ میں ذاتی طور پر ملک ریاض کے بارے میں اس وقت جانتا ہوں جب میرا صحافت کے اندر ابھی سٹارٹ تھا، اور ان کے بیٹے علی ملک نے اس وقت پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے عامر خان جو کہ بالی ووڈ سٹار ہیں، ان کی فلم لگان کا بیٹ خریدا تھا، اور حیران ہو گئے تھے لوگ جب انہوں نے اس کی کروڑوں روپے میں بولی تھی۔ بیسیکلی یہ فنڈ ریزنگ تھی شوکت خانم اسپتال کے لیے جو کہ عمران خان کر رہے تھے۔ سو ملک ریاض کی فیملی، ملک ریاض کے بچے، ملک ریاض کے تمام ایسٹ پاکستان سے شفٹ ہو چکے ہیں، اور یہ میجورٹی دبئی میں ہے، اور اسی ایسٹ شفٹنگ میں ہی 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ انگلینڈ گئے تھے، جس پر این سی اے جو ان کی ایک کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، اس نے جو انویسٹیگیشن کی اور ان کو یہ لگا کہ یہ پیسے جو ہے وہ غیر قانونی طور پر یا منی لانڈرنگ سینس میں منتقل ہوئے ہیں، تو انہوں نے وہ واپس کیے۔ لیکن اس وقت ملک ریاض کی زیادہ پراپرٹی اور نیا پروجیکٹ دبئی میں یا یو اے ای میں ہے۔ اب یو اے ای کے اندر ان کی اگر پیسے، اب جو نیب کہہ رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے اس پروجیکٹ میں کسی نے بھی انویسٹمنٹ کی تو وہ منی لانڈرنگ کا اکاؤنٹ ہوگی۔ لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو وہ یو اے ای ہے جہاں پر اس طرح کی تمام انویسٹمنٹ کو پروٹیکشن حاصل ہے اور لوگ جاتے ہیں، اور بھی پاکستانی کتنے بڑے بڑے نام ہیں جن کے اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ یو اے ای میں ہے، اور یہ وہی یو اے ای ہے جس نے ریسنٹلی 3 ارب ڈالر پاکستان کے اکاؤنٹ میں رکھ کر اس کے بدلے میں پاکستان کی ٹانگوں میں اتنی جانیں دی کہ وہ آئی ایم ایف کے سامنے کھڑے ہو کر مذاکرات کر سکیں۔ تو کیا یہ ملک ریاض کے خلاف جو یہ کارروائی کرنے کی سوچی جا رہی ہے، اس کا کوئی اثر ہوگا، کوئی حل نکلے گا، یا یہ صرف وقتی طور کی نورا کشتی ہے؟ اچھا تھوڑا سا میں اب یہاں پہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کس طرف سوچ رہی ہے، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگا۔ ملک ریاض کا جو آپ کہیں نا بڑا ورژن، لیکن اس کا ڈی اینڈ جلدی ہوا ہے، شاید وہ اتنا ایکٹیو نہیں تھا، وہ میرے خیال چین کے اندر موجود علی بابا کا مالک جیک ما تھا۔ اس جیک ما کو جب چینی اسٹیبلشمنٹ کی وہ نظروں سے اترا اور وہ جس طرح زیرو ہوا، یہ سٹوری تو سب کے سامنے ہے۔ میں صرف یہ سوچ رہا ہوں کیا ملک ریاض پاکستان کے جیک ما بن چکے ہیں، اور کیا واقعی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سوچ رہی ہے کہ ملک ریاض کو جو ہے اس کے گرد جو ہے گھیرا تنگ کیا جائے؟ اب یہ بہت اہم ہے، اور کیا صرف یہ نیب کی حد تک صرف ڈرانے کی بات ہے، کیونکہ کیس تو ملک ریاض پر پہلے بھی بہت تھے، پہلے بھی بہت بنے، اور کیا ملک ریاض کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کچھ تگڑا سوچ رہی ہے؟ اگر یہ سوچ رہی ہے تو پھر ملک صاحب کو بھی پتا ہوگا کہ ان کے خلاف گھیرا تنگ ضرور ہوگا۔ سو ایک چائے والے نے 3000 ارب روپے کمائے، اب وہ کس طرح کمائے؟ اب ان کے خلاف سپریم کورٹس میں کچھ کہتے ہیں جی وہ لینڈ ڈیولپر نہیں ہیں، لینڈ گریبر ہیں، کچھ کیا کہتے ہیں، کچھ کیا کہتے ہیں، پر یہ تو سب جانتے ہیں کہ وہ پاکستان کے امیر ترین 22 خاندانوں میں سے نہیں تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے پاکستان کی ہر پولیٹیکل، چاہے وہ انقلابی ہوں، چاہے وہ نوابی ہوں، چاہے وہ جس طرح کے بھی پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، اسٹیبلشمنٹ لیڈرشپ ہے، آپ کی جوڈیشری ہے، سب ہی ملک ریاض کے ساتھ یوں جڑے رہے ہیں۔ اور اب دیکھتے ہیں ملک ریاض اس جو موجودہ